औंदा काम सीधा कर दी, अपनी मंजी थले डांग नीचे फेरनी है। आहा चीमा साहब ने खत लिखा है कि हमें किसी तरह की फीस की रियायत नहीं चाहिए। 6 जजेस ने ऐलाने बगावत कर दिया है। क्या कोई नया आईनी बहरान आने जा रहा है? जस्टिस शौकत सदीकी ने अपनी तकरीर में इंटेलिजेंस एजेंसीज पर मुदाखलत का इल्जाम लगाया था। ये खत उस चीज की तस्दीक कर रहा है कि हमेशा से ही कोई ना कोई इन्वॉल्वमेंट इंसाफ के रास्ते में होती रही है। मैथ्यू मिलर कह रहे हैं पाक ईरान गैस मंसूबे के हक में नहीं, अगर गैस ली गई तो पाबंदियां लग सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैथ्स पॉलिटिक्स में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेजबान आबिद नसीम। नाज़रीन, आज बड़ी खबरें हैं। सबसे पहली खबर के 6 जजेस ने ऐलाने बगावत कर दिया है। क्या कोई नया आईनी बहरान आने जा रहा है? आज के व्लॉग में डिस्कस करेंगे। फिर आपको बताएंगे कि तुर्बत में नेवल बेस पर हमला नाकाम बना दिया है। सदर पाकिस्तान ने मुबारकबाद दी है पाक फौज को, डिस्कस करेंगे। और फिर उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा के जिला शांगला में बशाम के मुकाम पर चीनी इंजीनियर्स पर हमला हुआ है, इसको भी डिस्कस करेंगे। और आहा चीमा ने गवर्नर पंजाब को खत लिखा है जिसमें उन्होंने कह दिया है कि मुझे फीस की कोई रियायत नहीं चाहिए। लास्ट बट नॉट लीस्ट इस मैथ्यू मिलर का बयान है। उन्होंने कहा है कि अगर आप ईरान से गैस लेते हैं तो आप पे पाबंदियां लग सकती हैं। सबसे पहले दुनिया न्यूज ने रिपोर्ट किया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने अदालती उमूर में मुदाखलत के हवाले से मंगल को सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को एक खत लिखा है। इसमें जजेस ने मामले पर जुडिशियल कन्वेंशन बुलाने का ऐलान किया है। सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिन 6 जजेस ने खत लिखा है उनमें जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस मोहसन अख्तर कयानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस समन रिफत शामिल हैं। ये ज़हन में रख लीजिएगा, ये 6 जजेस ने खत लिखा है दुनिया न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक। फिर उसके बाद ये कहा गया है, इन 6 जजेस के नाम लिखने के बाद 6 जजेस की जानिब से लिखे गए खत में कहा गया है इंटेलिजेंस एजेंसीज अदलिया के काम में मुदाखलत कर रही हैं। क्या कहा गया रिपोर्ट में? दुनिया न्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक इंटेलिजेंस एजेंसीज अदलिया के काम में मुदाखलत कर रही हैं, लिहाजा इंटेलिजेंस एहलकारों के जजेस को धमकाने के मामले पर जुडिशियल कन्वेंशन बुलाया जाए। जजेस ने इस खत के जरिए सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के अरकान से रहनुमाई मांगते हुए कहा, हम ये खत सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल से रहनुमाई के लिए लिख रहे हैं। अभी भी डर है कि अगर वाज़े तौर पे लिखेंगे, वाज़े तौर पे कोई बात करेंगे तो देयर मे बी समथिंग वेरी स्ट्रॉन्ग एंड रॉन्ग, कोई रॉन्ग नंबर हो सकता है। कह रहे हैं कि रहनुमाई के लिए लिख रहे हैं। दरखास्त है कि इंटेलिजेंस एहलकारों की मुदाखलत के मामले पर जुडिशियल कन्वेंशन बुलाया जाए। इंटेलिजेंस एहलकारों की अदालती उमूर में मुदाखलत और जजेस को धमकाना अदलिया की आज़ादी कम करती है। ऐसी इदारा जाती मुशावरत मुआवन हो सकती है कि कैसे अदलिया की आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। खत में मुख्तलिफ वाक़यात का हवाला देते हुए कहा गया, मई 2023 में हाई कोर्ट के एक जज के ब्रदर इन लॉ को अगवा किया गया। एक जज की रिहाइशगाह से खुफिया कैमरा बरामद हुआ। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट को मुदाखलत करने वालों के खिलाफ कार्रवाई के लिए भी लिखा। खत में कहा गया था कि ऐसे अनासर के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करें, लेकिन चीफ जस्टिस हाई कोर्ट की जानिब से कोई कार्रवाई नहीं की गई। ये ज़हन में रखिएगा। फिर इससे कबल 2018 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस शौकत सदीकी ने, जिनको रिसेंटली इंसाफ मिला है और वो हाफ इंसाफ मिला है, वो हाफ भी शायद नहीं है, ने अपनी तकरीर में इससे कबल 2018 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस शौकत सदीकी ने अपनी तकरीर में इंटेलिजेंस एजेंसीज पर मुदाखलत का इल्जाम लगाया था, जिस पर उस वक्त के आर्मी चीफ और विफाक ने उनके खिलाफ शिकायत की थी। जो बोलेगा पकड़ा जाएगा। जिसके बाद सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ने उन्हें जज के ओहदे से हटा दिया था। अपनी कुर्सी से हाथ धोना पड़ा, 6 साल तक उन्हें धक्के खाने पड़े। और लेकिन अभी हाल ही में 22 मार्च को सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया जिसमें कहा गया कि जस्टिस रिटायर्ड शौकत सदीकी को ओहदे से हटाना गलत अमल
تھا 6 سال بعد عدالت معزز عدالت کو پتا چلا کہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو عہدے سے ہٹانا غلط عمل تھا. یہ دنیا نیوز رپورٹ کر رہا ہے اور میں ساتھ ساتھ اپنا تجزیہ پیش کر رہا ہوں. آپ تمام احباب سے گزارش ہے اگر آپ کو لگ رہا ہے تو اس کو اپنے چاہنے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے. بہت اس سے آگے بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اصل میں اس کے محرکات کیا ہو سکتے ہیں, اس کے ریپیکیشنز کیا ہوں گے, اور کیا کوئی نیا بحران تو جنم نہیں لے رہا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کی جانب سے لکھے گئے خط میں کہا گیا ہے ہر جج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یا جسٹس شوکت عزیز صدیقی جتنا بہادر نہیں ہو سکتا کہ تنہا لڑے. عدلیہ کی جانب سے بطور ادارہ اس معاملے پر رد عمل آنا چاہیے اور واقعی آنا چاہیے. خط کی کاپی سپریم جوڈیشل کونسل کے تمام ممبران کو بھجوائی گئی. عدالتی امور میں مداخلت پر کنونشن طلب کرنے کا موقف اختیار کیا گیا اور کہا گیا کہ کنونشن سے دیگر عدالتوں میں ایجنسیوں کی مداخلت کے بارے میں بھی معلومات سامنے آئیں گی. یعنی ابھی بھی ایجنسیز کی جانب سے ان کے مطابق جو معاملات دگرگوں ہو رہے ہیں. عدلیہ کے کنونشن سے عدلیہ کی آزادی بارے مزید معاونت ملے گی. خط میں مزید کہا گیا ہے ہم شوکت صدیقی کے موقف کی تائید کرتے ہیں کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کی مداخلت کا جو انہوں نے دعویٰ کیا تھا اس کی مکمل تحقیقات ہونی چاہیے. اس خط میں ٹیرین کیس کے دوران دباؤ کا بھی ذکر کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے خلاف 2 ججوں نے کیس کو ناقابل سماعت کہا, لیکن کیس کو ناقابل سماعت کہنے پر ججوں پر شدید دباؤ رہا جس کے باعث ایک جج کو دباؤ اور پریشانی کی وجہ سے ہسپتال منتقل ہونا پڑا. خط کے مطابق 19 مئی 2023 کو ہم معاملہ اس وقت کے چیف جسٹس عمر عطا بدیال صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں دھڑا دھڑ فیصلے دے رہے تھے, فیصلے بھی دے رہے تھے, لیکن پھر بھی اتنی جرت نہیں تھی کہ وہ کھل کے سامنے آتے اور اسی وقت اس تمام معاملے کا کلا کما کیا جاتا, بتایا جاتا, تمام جوڈیشل کونسل بیٹھ کے فیصلہ کرتی کہ there is something wrong going on. جی خط کے مطابق 19 مئی 2023 کو ہم معاملہ اس وقت کے چیف جسٹس آف پاکستان کے نوٹس میں بھی لائے. اس روز سینئر ترین جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بھی آگاہ کیا. سمجھ گئے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے جی, آپ بالکل ٹھیک سمجھ رہے ہیں. سابق چیف جسٹس عمر عطا بدیال نے کہا, اچھا میں دوبارہ دہرا دوں, اس روز سینئر ترین جج جو کہ ابھی آپ سب سمجھ رہے ہیں معزز جج, اس سینئر ترین جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو بھی آگاہ کیا. سابق چیف جسٹس عمر عطا بدیال نے کہا وہ ساتھیوں سے مشاورت کے بعد آگاہ کریں گے. پھر خط میں کہا گیا یہ جاننا اور تعین کرنا ضروری ہے کہ ریاست کی ایک ایگزیکٹو برانچ کی طرف سے جاری پالیسی ابھی وجود رکھتی ہے. جاری پالیسی پر انٹیلیجنس اہلکاروں کی جانب سے عمل درآمد کیا جاتا ہے جو ایگزیکٹو برانچ کو رپورٹ کرتے ہیں. ہمارا ماننا ہے کہ اس بات کی انکوائری کرنا اور اس بات کا تعین کرنا ضروری ہے کہ انٹیلیجنس کی برانچ سیاسی انجینئرنگ کے لیے اپنی مرضی کے عدالتی فیصلے حاصل کرنے کے لیے ججوں کو دھمکایا جاتا ہے اور بلیک میل کیا جاتا ہے. ان 6 ججز کا کہنا ہے کہ بطور جج ہم نے آئینی حلف اٹھائے ہیں کہ آئین اور قانون کے مطابق بلا خوف و خطر ہر طرح کے لوگوں کے ذریعے انصاف فراہم کریں گے, اور انصاف کا تقاضا یہی ہے کہ ہم بیرونی تحفظات سے متاثر ہوئے بغیر ہر مدعی کو انصاف فراہم کریں. اب آپ مجھے بتائیے یہ 6 ججز ان کا انجام کیا ہونے والا ہے؟ کیا اس وقت سپریم جوڈیشل کونسل کوئی بڑا بہادر فیصلہ لے گی؟ کیا واقعی یہ ڈسکس ہوگا کہ انٹیلیجنس, یہ تاریخ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے. کیپ دس ان مائنڈ, افتخار چودھری نے جو تحریک وکلا تحریک چلائی تھی اس میں انہیں کامیابی ملی تھی کیونکہ تمام سیاسی جماعتیں ان کے ساتھ کھڑی, قافلی کے علاوہ تمام سیاسی جماعتوں نے ان کا, میں تاریخ کو جوڑ رہا ہوں اس تمام معاملے کے ساتھ, اور آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ ابھی یہ والا خط جو ہے کیا جوڈیشل کنونشن بلایا جائے گا, کیا اس کے لیے تمام ججز اکٹھے ہو جائیں گے, کیا پاکستان کا عدالتی نظام اس خط کے بعد مستحکم ہونے جا رہا ہے, کیا انصاف آپ کی دہلیز پہ آنے جا رہا ہے, یا پھر پاکستان ایک
नए बहरान से दोचार होने जा रहा है। अब जरा कड़ियां मिलाइए। 2007 में जब इफ्तिखार चौधरी ने ये तमाम तहरीक चलाई तो उसकी कामयाबी के पीछे तमाम वकाला खड़े थे, तमाम सियासी जमातें खड़ी थी, एक काफ लीग नहीं थी, क्योंकि उस वक्त आप समझते हैं नवाजे जा रहे थे और सारे मामला। तो मैं ये सारी जो रिपोर्ट आपके सामने, ये दुनिया न्यूज की रिपोर्ट रखी है और मैं अपना तज्जिया पेश कर रहा हूं हाथ बांध के, सिर्फ इस अवाम की रहनुमाई के लिए। फॉर गॉड से इस सिस्टम को चलने दीजिए, इस सिस्टम को इस तरह सबूताज करके एक वक्त में एक हमारा हीरो होता है और अगले ही लम्हे उसी को दुनिया का सबसे बड़ा चोर डिक्लेयर किया जाता है, उसी को इखलाक बाख्ता डिक्लेयर किया जाता है, उसी को बिलो द बेल्ट एक गंदा तरीन इंसान डिक्लेयर किया जाता है। और उससे पहले हमें बताया जाता है कि इस जैसा ईमानदार, इस जैसा मर्द-ए-हुर, इस जैसा मुजाहिद, इस जैसा कमाल, इस तरह का कलाकार, इस जैसा बाकमाल आदमी अभी पाकिस्तान में पहली दफा पैदा हुआ है। पाकिस्तानी अवाम उस ट्रक की बत्ती के पीछे लग जाती है, उसके बाद बताया जाता है इसने तो नाजायज बच्चे भी पैदा किए हुए हैं, इसने तो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी, इसने पाकिस्तान की अंदरूनी बैरूनी पॉलिसीज को बड़ा नुकसान पहुंचाया हुआ है, इसने पाकिस्तान के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ किया है, इसने पाकिस्तान की मईशत को तबाह कर दिया, ये तो फलां का एजेंट था, ये तो फलां का एजेंट था, इसने तो तोशाखाना से घड़ी चोरी कर ली है, इसने तो नाजायज निकाह कर लिया है, इसने तो उस उम्र में वो काम किया जिस उम्र में बनता ही नहीं था उनका काम, बला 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 बला। अच्छा, अब जो इफ्तिखार चौधरी साहब के साथ तमाम सियासी जमातें और वकला खड़े थे, इस वक्त जो सिचुएशन है ना, इस खत के पीछे, इन 6 जजेस के पीछे सिर्फ एक जमात खड़ी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बाकी सारी जमातें इस खत के खिलाफ होंगी, बाकी सारा सिस्टम इस खत के खिलाफ होगा। और बाकी जो वकला हैं, आप मतलब 2 लेटर सामने आए हैं वकला की जानिब से कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए, हम साथ खड़े हैं, दिस आर दैट, लेकिन कीप दिस इन माइंड, जो मेरा तज्जिया है कि ये चीज़ दब जाएगी। कल से पाकिस्तानी तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया पे बड़ा डिस्कस हो रहा है, मैं भी डिस्कस कर रहा हूं आपसे, बट कीप दिस इन माइंड, इसका रिजल्ट कोई बहुत पॉजिटिव नहीं निकलने वाला। लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए। अगर हर इदारा अपनी अपनी जो रिस्ट्रिक्शंस में रह के काम करे तो ये पाकिस्तान मुस्तहकम हो सकता है। वरना अगली खबर के साथ इसे जोड़ता हूं, पाकिस्तान में 2 दहशतगर्दी के रीसेंट वाकयात, उससे पहले पै दर पै 3 वाकयात, इसी तरह दहशतगर्दी के वाकयात होते रहेंगे। जब आपने अंदरूनी चीज़ों को मैनेज करने के लिए अपनी तमाम तर तवानाइयाँ लगा देनी है तो बैरूनी चीज़ों को मैनेज करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। देखिए जी, अगली खबर की जानिब आते हैं। तुर्बत में नेवल बेस हमला नाकाम, सदर पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा पैगाम दिया, मुबारकबाद दी है पाक फौज को, लेकिन हमारे एक सिपाही भी शहीद हुए। अफसोसनाक ये है कि हमले पे हमला, एक हमले को अभी हम कैटर नहीं कर पाते, दूसरा हमला हो जाता है। फिर उसके बाद बहुत अफसोसनाक वाकया, पाक चाइना दोस्ती जो है वो कोई अमालिया से बुलंद है, बहुत मजबूत बॉन्ड है हमारा, लेकिन दुश्मन इसको सबूताज करने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहा है। खैबर पख्तूनख्वा के जिला शांगला में बिशाम के मुकाम पर चीनी इंजीनियर्स की गाड़ी को धमाके से उड़ा दिया गया, जिसमें 5 चीनी इंजीनियर्स और 1 पाकिस्तानी उसमें अल्लाह को प्यारे हो गए, जान बहक हो गए। अब सूरत हाल ये है, अगर तो हमने बॉर्डर्स, अगर तो अंदरूनी और बैरूनी तमाम तर दहशतगर्दी खत्म करनी है तो हमें हर इदारे को अपनी जो रिस्ट्रिक्शंस में रखना होगा और तमाम जितने स्टेक होल्डर हैं उनको बैठ के बात करनी होगी। जो लोग दहशतगर्दी कर रहे हैं उन लोगों को बताना होगा कि आप उनसे पूछना होगा आपके क्या मुतालिबात हैं, हमारे ये मुतालिबात हैं, मिल बैठ के एक मैकेनिज्म बनाया जाए, क्योंकि एक जान भी बड़ी कीमती है। जिस घर का एक बच्चा जो कमाने वाला होता है वो चला जाता है ना, आप उस घर की कसम पुर्सी की हालत का अंदाजा नहीं लगा सकते। अगर कभी आपके साथ खुदा न करे ये सूरत हाल पेश आई हो तो आपको अंदाजा होगा कि किस तरह घर सरबराह के होते हुए इस बेराह रवि के दौर में, इस दिगरगुम हालात में चल रहे होते हैं। जब वो सरबराह ही नहीं होगा तो घर कैसे चलेगा, ये आपने फैसला करना है, ये तमाम इदारों ने बैठ के फैसला करना है। बीइंग इंस्टीट्यूशंस शायद आप बड़े स्ट्रांग होंगे, आपकी तनख्वाहें भी आ रही होंगी, आपको मराहत भी मिल रही होंगी, आपको पेट्रोल भी मिल रहा होगा, आपको घर भी मिल गया होगा, लेकिन जो आम आदमी है ना इससे बड़ा मुतासिर होता है। और इस खत ने छल्ली करके रख दिया। पाकिस्तान की तारीख में पहला ये खत है जिसने वाज़े तौर पे तमाम इदारों को बेनकाब कर दिया है कि देयर इज समथिंग रॉन्ग, जिसकी वजह से हम पीछे पीछे और बहुत पीछे जा रहे हैं। भुट्टो का कत्ल, जुल्फ़िकार अली भुट्टो का अदालती कत्ल भी इस बात की गमाजी, ये खत उस चीज की तस्दीक कर रहा है कि हमेशा से ही कोई ना कोई इन्वॉल्वमेंट इंसाफ के रास्ते में होती रही है
اور اگر آج بھی ہم نے نہیں سمجھا تو پھر بہت دیر ہو جائے گی. ابھی بھی ہم کافی لیٹ ہیں لیکن اس سے بھی دیر ہم افورڈ نہیں کر سکتے. اچھا اگلا جی ایچسن کالج کا جو معاملہ تھا, ایک تو گورنر پنجاب نے 28 دن کی چھٹیاں قبول کر لی ہیں پرنسپل صاحب کی, چلے گئے اٹلی جی کسی کانفرنس میں. آپ پرابلم یہ کہ چیمہ صاحب نے خط لکھا ہے کہ ہمیں کسی طرح کی فیس کی رعایت نہیں چاہیے, لیکن جو فیصلہ آپ نے کر دیا ہے نا وہ کسی دباؤ کے تحت واپس نہ لیجیے گا کہ کوئی بھی بچہ آئے وہ اپنی سیٹ 3 سال کے لیے ریزرو کروائے, وہ فیس نہ بھی دے, سیٹ اس کی ریزرو رہے گی, کالج جیسے مرضی چلے. 40 لاکھ پرنسپل کو تنخواہ دینی ہے, 3.5 لاکھ ٹیچرز کو تنخواہ دینی ہے, بورڈنگ اسکول چلانا ہے, وہاں اچھا ماحول دینا ہے, کھانا بنانا ہے, وہ کیسے چلے گا کسی کو اندازہ نہیں. لیکن یہ اصولی موقف آپ اپنا لیں. گورنر صاحب کو خط لکھا چیمہ صاحب نے, اور یہاں سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ منسٹری کے لیٹر ہیڈ پہ خط لکھا گیا ہے. جب آپ پیرنٹس ہیں ہی نہیں تو میرا خیال ہے کہ آپ کا خط بنتا نہیں ہے. اور اس طرح ہم چیزوں کو سیاسی مداخلت سے اداروں کو جب تک تباہ کرتے رہیں گے, وہاں بھی سیاسی مداخلت ہے, وہاں بھی ادارہ جاتی, وہاں کوئی ادارہ مداخلت کر رہا ہے دوسرے ادارے میں, یہاں ادارے میں سیاسی مداخلت ہو رہی ہے. بھئی اپنی اپنی باؤنڈریز میں رہ کے ہم کام کیوں نہیں کرنا چاہ رہے؟ ہمیں کیوں لگتا ہے دوسری کی دیگ میں چاول بڑے مزیدار ہیں, دوسرے کا کام کرنے میں مزہ آئے گا, اس کا کام اوندا کام سیدھا کر دے, اپنی منجی تھلے ڈانگ نیچے پھیرنی ہے. What the hell is going on? This is not fair at all. ہمیں اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیرو, اپنے کام کریں, اپنی چیزوں کو سمودھ لے کے چلیں, اور ایک مضبوط انسٹیٹیوشن کے طور پہ, ایک ایگزامپلری انسٹیٹیوشن کے طور پہ سامنے آئیں. انشاءاللہ ہم آپ کو سلیوٹ کریں گے, ہم آپ کو سلام کریں گے, ہم آپ کی عوام تو خوشخبری چاہتی ہے, فلاں ادارے نے اچھا کام کر دیا, فلاں ادارے نے کمال کر دیا, فلاں ادارے نے کمال کر دیا. اچھا اب اگلی دیکھیں افسوسناک خبر کیا ہے. میتھیو ملر کہہ رہے ہیں کہ پاک ایران گیس منصوبے کے حق میں نہیں, اگر گیس لی گئی تو پابندیاں لگ سکتی ہیں. کیا کہاں ہیں, کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں؟ یہاں آ کے اپنی دھونس دھاندلی, اپنا اقتدار, اپنی طاقت جما کے دکھائیے. انہیں کہیے کہ who the hell you people are to dictate us, who the hell you people are to tell us what to do. This is our land, this is our motherland, this is our country, and we are supposed to do all the things in the interest of Pakistan. We are the people who will do. Who are you to tell us that do this thing with this country, do this thing with this country? Who are you? Why are you interfering in our country? مطلب کون ہے؟ ہمارے حالات ہم جانتے ہیں, ہمیں پتا ہے ہم نے کون سی چیز کہاں سے لینی ہے. You stands nowhere. واضح پیغام دینی چاہیے. جناب وزیر پیٹرولیم مصدق ملک صاحب نے کہا ہم کیا کریں گے. دیکھیں ایگزیکٹ ان کا بیان کہ کوئی ایسا طریقہ ڈھونڈیں گے گیس لے پائیں اور پابندیاں بھی نہ لگیں. تب تک میں صاحب جی چو صاحب, وہ پنڈ دے چودھری نہیں, جی چو صاحب, ہم تو مراسی بنے ہوئے ہیں. جو مراسی ہوتا ہے نا, جی چو صاحب, جی جتنا تسی کہنا جی وہ بچے نو پڑھن بھیجنا جی نہیں باہر, وہ چلے جاوے لاہور جی تسی آکھو گے جی صاحب جی وہ جائے گا, جی تسی نہیں آکھو گے صاحب جی نہیں جائے گا. تہاڈی خدمت حضور, ساڈیاں نسلاں تہاڈیاں غلام. فار گاڈ سیک واپس آ جائیے, ابھی سمجھ لیجئے. اگر ابھی نہیں سمجھے تو بہت دیر ہونے والی ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستان میں بسنے والوں کے خیر کرے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.